वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 15 जून 2026 बरोज़ पीर कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़, बुर्ज हमल। आज सियारों की पोजीशंस साजगार रहेंगी। गौर व फिक्र करने से फ़ायदा होगा। फ़नकाराना मशागिल में आपकी दिलचस्पी बरकरार रहेगी। आज आपकी किसी भी कोशिश में कामयाबी का इम्कान है। पुराने तनाज़ात किसी सीनियर की मदद से हल हो सकते हैं और आप राहत महसूस करेंगे। फ़जूल कामों में वक्त ज़ाय करने से गुरेज करें। अपने ज़ाती और ख़ानदानी मामलात पर पूरी तवज्जो दें। आज आप ख़ानदान के किसी रुकन की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। इस दौरान इन्हें मुनासिब देखभाल की ज़रूरत है। अपने वक्त का इंतज़ाम बहुत अहम होगा। आज मौजूदा कारोबारी सरगर्मियों पर तवज्जो दें। नए मनसूबों को शुरू करने के लिए वक्त पूरी तरह से साजगार नहीं है। मुलाजमीन के साथ भरोसा और मोहब्बत भरा रिश्ता बरकरार रखने से आपकी परेशानियां कम हो जाएंगी। मुलाजमत करने वालों को तरक्की मिलने का इम्कान है। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। आपको अपने ख़ानदान का मुनासिब ताउन और प्यार मिलेगा। रिश्ते भी करीब होंगे और बाहमी अफ़ाम तफ़हीम में बेहतरी आएगी। सर्वाइकल और पट्ठों के दर्द से निजात के लिए वर्जिश पर ख़ास तवज्जो दें और मुनासिब आराम करना भी ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लिखी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम का तजर्बा करेंगे। आप और आपके साथी के दरमियान एक नई ठोस बुनियाद बनाई जा रही है। ये वो वक्त है जब आपको अपने प्यार के रिश्ते में सलामती और इस्तेहकाम पर तवज्जो देना चाहिए। अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने के लिए कुछ तजर्बाती और मुआवन इक़दामात करें। ये छोटे इशारे आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। टॉरस, बुर्ज सौर। आज राब्तों और तावन के ज़रिए एक अहम काम हल होने वाला है। नई टेक्नोलॉजी और नया इल्म हासिल करने से आपके मेयार ज़िंदगी में नुमायाँ बेहतरी आएगी। आज आपको ख़ानदान के तजर्बाकार और बुज़ुर्ग अफराद की आशीर्वाद और मदद मिलती रहेगी। ये बहुत से मामलात में आपकी रहनुमाई करेगा। किसी भी मनफी सूरत हाल का सामना करते हुए सब्र और तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। इस वक्त मुनाफा और अखराजात के हवाले से कुछ उलझनें हो सकती हैं। गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। आपको अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है। ज़ेर इल्तवा कारोबारी काम शुरू होंगे लेकिन इनके लिए काफ़ी मेहनत दरकार होगी। फ़ैशन इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद को अच्छे मौके मिल सकते हैं। आज काम पर भारी काम के बोझ से कुछ राहत मिलेगी। तरक्की की उम्मीद भी है। घर में रिश्तेदारों के दौरे तफरी माहौल बनाएंगे। आज आप दिल के मामलात यानी मोहब्बत के रिश्तों में कुर्बत लाने में अहम किरदार अदा करेंगे। ताल्लुकात गर्म रहेंगे। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। ताहम फ़िक्र करने की कोई बात नहीं। बस एक मुतवाज़न रूटीन को बरकरार रखें और अपने खाने की आदत को नज़रअंदाज करने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लिखी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपका मोहब्बत का ज़ायचा मोहब्बत के मामलात में इस्तेहकाम और सलामती को तरजीह देगा। ताल्लुकात को मजबूत करने का ये सही वक्त है। अपने जज्बात और मुस्तकबिल के मंसूबों का इश्तराक आपके ताल्लुकात में एक नई जहत का इजाफ़ा कर सकता है। ये एक मस्बत वक्त है जिसमें आप अपनी मोहब्बत को मज़ीद मजबूत कर सकते हैं। जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। आज दिन मिला जुला रहेगा लेकिन आप हर हाल में हम आहंगी बरकरार रखेंगे। किसी रिश्तेदार या दोस्त के किसी मसले को हल करने में मदद करना आपको खुशी देगा। घर वालों के साथ वक्त गुजारना आपको तरोताज़ा कर देगा। घर का माहौल भी खुशगवार रहेगा। अपने अहम कामों के लिए एक मुनासिब खाका बनाएं। इसके अलावा अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें क्योंकि दूसरों के ज़ेरे असर आना आपको नुकसान पहुँचा सकता है। इस वक्त किसी भी ख़तरनाक सरगर्मियों से गुरेज करें कि पैसा भी कहीं फंस सकता है। आज एक अहम कारोबारी फ़ैसला करना माली नुक्ता नज़र से बहुत साजगार होगा। आपके फ़ैसले मौसर और अहम होंगे। रुके हुए मार्केटिंग के काम में बेहद तेज़ी आएगी। दफ्तरी अमूर में इंतहाई एहतियात की ज़रूरत है। ख़ानदान में बाहमी मोहब्बत और हम आहंगी रहेगी। अपने वक्त और तरजीहात का ख़ास ख्याल रखें। आज जोड़ों का दर्द परेशान कुन हो सकता है। मुतवाज़िन मामूलात और ख़ुराक गैस और कब्ज़ से निजात के लिए बेहतरीन हल हैं। लापरवाही मसाइल को बढ़ा सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लिखी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں واضح اور عملی بات چیت پر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آج آپ کی موجودہ صورتحال میں اپنے ساتھی کے ساتھ کھلا رہنا ضروری ہے۔ جو چیز آپ کو پریشان کر رہی ہے اسے شیئر کریں، کیونکہ واضح بات چیت آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ اس وقت کے دوران آپ اپنے تعلقات کے نئے پہلوؤں کو دریافت کرنے کے لیے متجسس ہوں گے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج قریبی رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات کا منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ خیالات کا تبادلہ خوشگوار رہے گا۔ بچوں کو راحت ملے گی، کیونکہ کسی موضوع کے ساتھ جاری مسائل حل ہو جائیں گے۔ ذہن میں رکھیں کہ جلد بازی اور لاپرواہی سے کیے گئے فیصلے غلط ثابت ہو سکتے ہیں۔ الجھن کی کسی بھی صورتحال میں تجربہ کار لوگوں سے مشورہ لینے کے لیے مشورہ دیا جاتا ہے۔ خواتین کو اپنی عزت و آبرو کے بارے میں زیادہ چوکنا رہنا چاہیے۔ کسی بھی چیز پر فوری رد عمل ظاہر کرنے سے گریز کریں۔ کاروبار میں مقابلہ برقرار رہے گا، لیکن فتح یقینی ہے۔ زیر التوا ادائیگیوں کو محفوظ بنانے کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھیں۔ مارکیٹنگ یا فنانس سے وابستہ افراد اپنے اہداف کو پورا کریں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد کو اعلیٰ افسران کے دباؤ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ گھر میں خوشگوار اور پرسکون ماحول غالب رہے گا۔ میاں بیوی کے درمیان معمولی جھگڑا ہو سکتا ہے، لیکن اس کے بڑھنے کا امکان نہیں ہے۔ اپنی خوراک کا خاص خیال رکھنے سے آپ کی صحت بہتر ہوگی۔ آج آپ صحت مند اور توانا محسوس کریں گے۔ متوازن روٹین کو برقرار رکھنا فائدہ مند رہے گا۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے معاملات میں واضح اور عملی بات چیت پر توجہ دیں۔ یہ وقت آپ کے جذباتی تعلقات میں ایک اہم موڑ کا نشان بن سکتا ہے۔ باہمی افہام و تفہیم اور تعاون کے ان لمحات کی قدر کریں، کیونکہ یہ آپ کی محبت کی زندگی کو پھر سے تقویت بخشیں گے۔ یاد رکھیں، کبھی کبھی ایک سادہ اور عملی گفتگو بھی آپ کے رشتے کو مضبوط بنا سکتی ہے۔ لیو، برج اسد۔ آج سیاروں کی آمد و رفت فی الحال آپ کی کام کی صلاحیت اور قابلیت کو بڑھا رہی ہیں۔ کچھ قریبی لوگوں سے ملاقات خوشی کا باعث بنے گی۔ آج آپ کسی سفر کی منصوبہ بندی بھی کر سکتے ہیں، جو مثبت رہے گا۔ مجموعی طور پر دن آپ کی مرضی کے مطابق گزرے گا۔ متوازن اور مستحکم رہیں۔ ضرورت سے زیادہ فخر کرنا یا خود کو دوسروں سے برتر سمجھنا اچھا خیال نہیں ہے۔ بچت میں کچھ کمی کا امکان ہے۔ جلد بازی میں فیصلوں سے گریز کریں۔ بعض کاموں کو وقت پر مکمل نہ کرنا بھی مایوسی کا باعث بن سکتا ہے۔ نئے کاروباری معاہدوں پر دستخط ہوں گے اور منافع حاصل کریں گے۔ کاروبار سے متعلق قرض لینے یا دینے سے پہلے اس پر نظر ثانی کرنا ضروری ہے۔ عملے اور ملازمین کے درمیان ہم آہنگی برقرار رکھنے میں کچھ مشکلات ہوں گی، جس سے اندرونی معاملات متاثر ہو سکتے ہیں۔ میاں بیوی کے درمیان قربت رہے گی۔ گھر میں خوشگوار ماحول غالب رہے گا۔ باہمی تعاون سے خاندان میں امن قائم رہے گا۔ اپنی خوراک ہلکی رکھیں، کیونکہ آج آپ کو جگر سے متعلق مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تلے ہوئے اور بھاری کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کی محبت کا ذائچہ آپ کے لیے محبت کے شعبوں میں خاص طور پر فائدہ مند ثابت ہوگا۔ آپ اپنے ساتھی سے اپنے جذبات کا اظہار کرتے ہوئے زیادہ پر اعتماد محسوس کریں گے۔ اپنی محبت کی زندگی میں مثبتیت پیدا کریں اور آپ اپنے تعلقات کو مزید گہرا اور دیرپا ہوتا دیکھیں گے۔ آج محبت کو منانے اور اسے نئی بلندیوں تک لے جانے کا دن ہے۔ ورگو، برج سملا۔ آج سازگار حالات غالب رہیں گے۔ آج آپ کا ایک خواب پورا ہونے والا ہے۔ اسے حاصل کرنے کے لیے اعتماد اور محنت کی ضرورت ہے۔ زیادہ تر کام منظم طریقے سے مکمل ہوں گے۔ جو نوجوان اپنے مستقبل کا خیال رکھتے ہیں وہ بہتر نتائج حاصل کریں گے۔ کسی بھی کامیابی پر فوری عمل کریں۔ زیادہ سوچنا وقت کے ضیاع کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے سامان کا خود خیال رکھیں۔ چوری یا نقصان کا امکان ہے۔ دوستوں کے ساتھ وقت ضائع کرنے کی بجائے اپنے کام پر توجہ رکھیں۔ اس وقت کسی بھی کاروباری دورے کو ملتوی کریں اور موجودہ صورتحال پر توجہ دیں۔ نوجوانوں کو فوری کامیابی کے حصول کے لیے کیریئر کے غلط اہداف کا انتخاب کرنے سے گریز کرنا چاہیے۔ ملازم افراد کو کسی پروجیکٹ پر اوور ٹائم کام کرنا پڑ سکتا ہے۔ ازدواجی تعلقات ہم آہنگ رہیں گے۔ آج آپ کے مصروف شیڈول کے باوجود خاندان کے لیے وقت نکالنے سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ خاندان کے افراد آپ کے الفاظ اور تعاون کی قدر کریں گے۔ موجودہ ماحول سے خود کو بچانا ضروری ہے۔ زکام اور فلو جیسے مسائل آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ احتیاط اور آرام دونوں ضروری ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا، جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी अमली होगी। अपने साथी के साथ एक नई सरगर्मी शुरू करें, जैसे योगा क्लास या सेहतमंद खाना पकाना। ये आपकी मोहब्बत को खूबसूरती से पालने का मौका है। अपने करीबी रिश्ते से लुत्फ़ अंदोज़ हों और खुशी के लम्हात बांटें। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज अहम रब्ते कायम होंगे। ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद की मेहरबानी और तावन आपको खुशनसीबी का बाइस बनेगा। ख़वातीन घरेलू और ज़ाती ज़िंदगी में अच्छा तवाज़ुन बरकरार रख सकेंगी। बच्चे अपनी पढ़ाई में संजीदा होंगे और बेहतर कारकर्दगी के लिए कोशिशें करेंगे। बाज़ औक़ात छोटी छोटी बातों पर चिड़चिड़ा होना घर वालों से ताल्लुकात ख़राब कर सकता है। अपने सामान का खुद ख्याल रखें, क्योंकि वक्त पर कुछ ना मिलना आपको परेशानी में डाल सकता है। जो लोग किसी भी जायदाद के लेन देन की मनसूबाबंदी कर रहे हैं, इन्हें चाहिए कि वो अपने कागजात को मुकम्मल रखें। आज काम निस्बतन हल्का रहेगा। कोई भी बड़ा सौदा करने से पहले तमाम ज़रूरी मालूमात इकट्ठा करना यकीनी बनाएं। बैरून मुल्क सफ़र करने की कोशिश करने वाले नौजवानों को कोई अच्छी खबर मिल सकती है। जो लोग सरकारी मुलाजमत में हैं, वो किसी भी गैर कानूनी काम से गुरेज करें। मियाँ बीवी के दरमियान कुर्बत रहेगी। रोमानवी ताल्लुकात में मायूसी मुमकिन है। जज्बात में आकर कोई भी बड़ा फ़ैसला करने से गुरेज करें। ब्लड प्रेशर और ज़ियाबतीस के लिए बाकायदगी से चेकअप करवाएं। इन मसाइल से निजात के लिए मामूलात और ख़ुराक को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन मोहब्बत के रिश्तों में राब्ते का दिन होगा। ये आपके दरमियान किसी भी ज़ेर इल्तवा मसाइल को हल करने के लिए अपने ताल्लुकात में खुली बातचीत करने का वक्त है। मोहब्बत में सच्चाई और ईमानदारी दोनों बहुत ज़रूरी हैं, इसलिए अपने दिल को बांटें और नए रिश्ते के इम्कानात के लिए खुले रहें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज आपकी तरक्की की राह में हर तमाम रुकावटें दूर होने वाली हैं। अपनी सलाहियतों और काम की सलाहियत पर भरोसा रखें। आज आपको कोई हल ज़रूर मिल जाएगा। कहीं फंसी हुई रकम की वसूली से आपके माली हालात बेहतर होंगे। आज आप ख़ानदान के बुज़ुर्गों को किसी मजहबी मुकाम पर ले जाने का मंसूबा भी बना सकते हैं। बढ़ती हुई जिम्मेदारियों की वजह से आप चिड़चिड़े हो सकते हैं। इससे आपके ताल्लुकात भी मुतासिर होंगे, इसलिए सब्र और तहम्मुल से काम लें। किसी भी लेन देन को एहतियात से हैंडल करें। आपको अपने बच्चों की सरगर्मियों पर गहरी नज़र रखने की ज़रूरत है। कारोबार में ज़्यादा एतमाद नाकामी का बाइस बन सकता है। आज आपके मौजूदा कारोबार के लिए नई टेक्नोलॉजी के साथ अप टू डेट रहना बहुत ज़रूरी है। ताल्लुकात आमा आपके लिए नए कारोबारी ज़राए पैदा कर सकते हैं। आज आप अपने शरीक हयात की सेहत के बारे में फ़िक्रमंद हो सकते हैं। इन्हें अपनी हमायत और मुकम्मल ताउन की पेशकश करें। किसी करीबी दोस्त से अचानक मुलाकात दिन भर की तमाम थकावट को दूर कर देगी और खुशगवार मूड लाएगी। आज आपकी सेहत नॉर्मल रहेगी। मौजूदा आबो हवा और आलूदगी से ख़ुद को बचाना ज़रूरी है। पेशाब में इन्फेक्शन भी मुमकिन है। वाफिर मिकदार में पानी पिएँ और अच्छी हिफ़्ज़ान सेहत को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ख़ास की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन कोई भी वादा करने से पहले अपना वक्त निकाल लें और सोचें। ये मुद्दत आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक शदीद और अहम मोड़ की निशानदही करती है। लिहाजा अपने दिल की बात सुनें और जुर्रतमंदाना कदम उठाने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज आपको कुछ बाअसर लोगों से मिलने का मौका मिलेगा। आपको कुछ ख़ास मालूमात भी हासिल होंगी। आज आपको नई समाजी पहचान मिलेगी, इससे खुशी और तवानाई आएगी। आज आपका खुद एतमादी भी बढ़ेगा। किसी भी माली लेन देन को मुलतवी करें या इंतहाई एहतियात बरतें। अपने ऊपर इजाफी जिम्मेदारियों का बोझ ना डालें, क्योंकि ये आपकी सेहत पर मनफी असर डाल सकता है। आराम और सरगर्मियों के लिए कुछ वक्त निकालना ज़रूरी है, जिनसे आप लुत्फ़ अंदोज़ हों। नौजवानों को अपने मुस्तकबिल के बारे में ज़्यादा मोहतात रहने की ज़रूरत है। आज आपको एक नई कारोबारी पेशकश मिल सकती है जो फ़ायदेमंद साबित होगी। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत बरकरार रखें या छोटे मामलात में इख्तलाफ हो सकता है। मुलाजमत करने वालों के लिए किसी ख़ास मकसद के लिए सफ़र मुमकिन है। मियाँ बीवी के दरमियान नज़रियाती सफ़बंदी की कुछ कमी हो सकती है। रोमानवी रिश्ते में शादी के लिए ख़ानदान की मंजूरी हासिल करने के लिए वक्त सही है। गैस और तेज़ाबियत जैसे मसाइल से बचने के लिए गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा से परहेज़ करें। इस बात को यकीनी बनाएं कि कुछ वक्त वर्जिश में गुजारें। ज़रूरत से ज़्यादा तनाव से बचें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 9 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی پرجوش اور بے ساختہ ہوگی۔ یہ دن آپ اور آپ کے ساتھی کے لیے کچھ دلچسپ سرگرمیوں کا اشتراک کرنے کا ایک شاندار موقع پیش کرتا ہے۔ اس دوران ایک دوسرے کے ساتھ نئے تجربات سے لطف اندوز ہوں اور اپنے تعلقات میں خوشی پھیلائیں۔ کیپریکارن، برج جتی۔ آج زیر التوا ادائیگی موصول ہونے سے آپ کی مالی صورتحال مضبوط ہوگی۔ آپ اپنے روزمرہ کے معمولات میں کچھ نیا شامل کرنے کی کوشش کریں گے جس سے مثبت توانائی برقرار رہے گی۔ اپنے رابطوں کو مزید مضبوط کریں۔ یہ کنیکشن مستقبل قریب میں فائدہ مند ہوں گے۔ مقابلہ جاتی امتحانات کی تیاری کرنے والے نوجوانوں کو زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ پیشہ ورانہ کام کے لیے اس وقت بہت زیادہ محنت اور لگن کی ضرورت ہے، تاہم آپ کو مطلوبہ پروجیکٹ یا آرڈر مل سکتے ہیں۔ اپنی مارکیٹنگ اور رابطوں کو بہتر بنائیں۔ آج آپ کے کام کی اخلاقیات اعلیٰ ثابت ہوں گی اور اعلیٰ افسران آپ کے کام پر توجہ دیں گے۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ رومانوی رشتوں میں ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا ضروری ہے۔ باہمی افہام و تفہیم سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ اگر آپ کی سرجری ہوئی ہے تو انفیکشن سے محتاط رہیں۔ جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے کچھ وقت آرام سے گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو استحکام اور پختگی کا مجسم ہو۔ یہ دن آپ کو گہرے اور بامعنی تعلقات قائم کرنے کا موقع فراہم کرے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کی امیدیں بانٹیں۔ یہ وقت نہ صرف محبت کو مضبوط کرے گا بلکہ ایک دوسرے میں سمجھ اور اعتماد کو بھی مضبوط کرے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کی سیاروں کی آمد و رفت آپ کے لیے بہت سے سازگار حالات پیدا کرے گی۔ آپ گھر والوں کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں گے۔ گھریلو آرام سے متعلق سرگرمیوں میں مشغول رہیں گے۔ آپ اپنے کسی کام کو نئی جہت دینے کے لیے تخلیقی سرگرمیوں کا سہارا لیں گے۔ آپ کو معقول کامیابی بھی ملے گی۔ دن کے پہلے حصے میں اچانک مسئلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ بزرگوں کی رہنمائی اور مشورے پر ضروری توجہ دیں۔ جہاں آپ کی آمدنی کے ذرائع بڑھیں گے وہیں ضرورت سے زیادہ اخراجات آپ کو بچت کرنے سے روکیں گے۔ مالی توازن برقرار رکھنا ضروری ہے۔ اپنے کاروبار میں کچھ جدت لانے کے لیے میڈیا، کمپیوٹر اور آن لائن سرگرمیوں کے بارے میں مزید معلومات حاصل کریں۔ یہ آپ کی توقع سے بہتر نتائج کا باعث بنے گا۔ شراکت داری کے کاروبار میں کچھ غلط فہمیاں یا اختلاف پیدا ہو سکتا ہے۔ اپنی بات چیت میں شفافیت کو برقرار رکھیں۔ خاندانی ماحول خوشگوار اور نظم و ضبط والا رہے گا۔ آپ کو بچے کی پیدائش سے متعلق کچھ اچھی خبریں بھی مل سکتی ہیں۔ گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ ایک منظم روٹین اور خوراک آپ کو صحت مند اور توانائی بخش رکھے گی۔ کوئی خطرہ مول لینے سے گریز کریں اور احتیاط سے گاڑی چلائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت اور مہم جوئی سے بھرا ہوگا۔ آپ کا رشتہ ہلکا پھلکا اور پرجوش ہوگا۔ یہ مشترکہ سرگرمیوں کے ذریعے آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان گہرا رشتہ استوار کرنے کا وقت ہے۔ ان سرگرمیوں میں حصہ لینا جو فکری نشوونما کو فروغ دیتے ہیں آپ کے تعلقات کو مضبوط کریں گے۔ پائسیز، برج حوت۔ آپ کی شخصیت میں مثبت تبدیلی آپ کو روحانیت سے جوڑ رہی ہے۔ آج آپ منظم روٹین کو برقرار رکھتے ہوئے اندرونی کامیابیاں حاصل کریں گے۔ آپ کا دماغ پرسکون رہے گا اور آپ کے خیالات مثبت رہیں گے۔ دوسروں کے مشورے پر عمل کرنے سے پہلے احتیاط سے سوچیں ورنہ معاملات غلط ہو سکتے ہیں۔ بہتر ہوگا کہ اپنے فیصلوں کو ترجیح دیں۔ تکبر اور حد سے زیادہ اعتماد جیسے منفی رجحانات پر قابو پانا ضروری ہے۔ کاروبار میں کچھ اتار چڑھاؤ آئے گا لیکن حالات جلد ہی آپ کے حق میں ہو جائیں گے، اس لیے اپنے کام پر پوری توجہ مرکوز رکھیں۔ ملازمت پیشہ افراد کو ناقص ہم آہنگی کی وجہ سے اپنے ساتھیوں سے ایڈجسٹ کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اپنے شریک حیات کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھیں۔ اپنے خاندان کی ضروریات پر توجہ دینا بھی ضروری ہے۔ قدرتی اور دوستانہ رویہ رکھیں۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ بلغمی مزاج کے حامل افراد کو بدلتے ہوئے ماحول میں محتاط رہنا چاہیے۔ ٹھنڈے کھانے کھانے سے پرہیز کریں اور لاپرواہ نہ ہوں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنکارانہ ہے۔ ایسے مواقعوں سے بھرپور فائدہ اٹھائیں کیونکہ یہ دن نئے اور معنی خیز روابط قائم کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور دوسروں کو بھی اپنے جذبات کو قبول کرنے کی کوشش کریں۔ محبت اور صحبت سے بھرے اس دن کا بھرپور لطف اٹھائیں۔